आप सूरतुल हुमज़ती मक्किय्या। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिल लुमज़ह الذي جمع مالا وعدده। आप ट्राई करें। वैलुल्ली वैलुल्ली कुल्ली कुल्ली हुमज़तिल हुमज़तिल लुमज़ह लुमज़ह الذي الذي جمع جمع مالا ماله مالا ماله لون ما لون ماله وعدده وأعتد आइन की आवाज क्लियर करेंगे। वअद्दद وأعتد अद क्या बनेंगे? वअद। وعدد गुड जॉब।